खुश आमदीद नाजरीन, मैं हूं शब्बीर खान और आप लोग देख रहे हैं मुझे न्यूज़ 360 टॉप स्टोरी में। ज़ुनैरा महम और उनके गैंग का नया शोशा सामने आया है और वो इंतहाई दिलचस्प और बड़ा ही मज़ाहिया है। मज़ाहिया इस सेंस में है कि क्योंकि मैं भी उसका शिकार हूँ। इस पूरे नए कज़िये में उन्होंने हम सारे वो यूट्यूबर्स जो मेहदी अली काज़मी साहब के मौक़िफ़ को दुरुस्त समझते हैं उनको एक साथ ही लपेट लिया है और ये कहा गया है उनकी तरफ से, ज़ुनैरा महम साहिबा की तरफ से और बिलाल अहमद साहब की तरफ से कि बहुत से यूट्यूबर्स जो मेहदी अली काज़मी साहब के मौक़िफ़ की हिमायत करते थे वो अब उससे पीछे हट गए हैं, बल्कि दूसरे मौक़िफ़ की तरफ चले गए हैं। यानी कि ज़हीर और शब्बीर को अब दुरुस्त बता रहे हैं और मेहदी अली काज़मी साहब के मौक़िफ़ को गलत। ये पता नहीं कौन यूट्यूबर्स हैं जिनको मैं जानता हूँ और मेरे ख़्याल में मेहदी काज़मी साहब के तमाम हिमायती याफ्ता या उनके मौक़िफ़ के हामी यूट्यूबर्स से मेरी जान पहचान है। मैं एक को भी नहीं कह सकता कि उसने ये कहा हो कि ज़हीर अहमद दुरुस्त है और मेहदी अली काज़मी साहब गलत हैं, लेकिन क्योंकि ये मामला अब उठा है तो अब हमें नाम गिनवाने पड़ेंगे उन लोगों के जो शुरू में तो बहुत खुलकर सामने आए ज़हीर और शब्बीर के, लेकिन बाद में हट गए, बल्कि उन्होंने तौबा कर ली कि अब वो इस मामले में कुछ नहीं कहेंगे। वो कि अब वो दोबारा बोलना शुरू हुए हैं। गैंग की तरफ से जाहिर है प्रेशर है, पैसे भी फेंके गए हैं तो जाहिर है कुछ तो बोलेंगे, लेकिन बीच में उन्होंने तौबा कर ली थी। उनमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आदमी फैसल था जो ऐनक वाला जिनके नाम से मशहूर है, जो यहाँ कराची भी आया था, जिसने यहाँ पे मगविया बच्ची को अदालत में रासा भी किया था। ये वो शख्स है जिसने बाज़ाब्ता पूरी मुहिम चलाई थी मेहदी अली काज़मी साहब के अहले खाना के ख़िलाफ़, उनकी पूरी फैमिली के ख़िलाफ़। बाद में उसने ख़ुद मीडिया पे आके बयान दिया कि जी मुझसे गलती हो गई, अब मैं इस केस के बारे में कोई वीडियो नहीं करूँगा। लेकिन आजकल वो दोबारा नमूदार हो गया है। इसलिए नमूदार हो गया है कि गैंग को अपने लोगों की ज़रूरत है। इसी तरह और भी लोग थे जो कि बाज़ाब्ता पहले तो हिमायत में सामने आए ज़हीर और शब्बीर के और फिर गायब हो गए, लेकिन जिन लोगों के बारे में बिलाल साहब ने बहुत ज़ोर देकर और ज़ुनैरा महम साहिबा ने उनकी हिमायत की कि जी ये लोग अपनी बातों से पीछे हट गए, उसमें सबसे पहले नाम उन्होंने लिया स्ट्रॉन्ग उज़्मा साहिबा का। जी हाँ, ये उनका यूट्यूब चैनल है उज़्मा साहिबा का। उज़्मा साहिबा यकीनन अब वो वीडियोस नहीं करती जो मेहदी अली काज़मी साहब से रिलेटेड होती है, लेकिन उज़्मा साहिबा ने एक मरतबा भी अपने यूट्यूब चैनल पे ज़हीर और शब्बीर की हिमायत नहीं की। अगर यकीन ना आए तो बिलाल साहब दोबारा उनका पूरा यूट्यूब चैनल देख लें, जाकर के आर्काइव हैं सारी वीडियोस। और ये कि उन्होंने ऑन रिकॉर्ड आकर के ये भी नहीं कहा कि मेहदी अली काज़मी साहब का मौक़िफ़ दुरुस्त है। ये दुरुस्त बात है कि उन्होंने मुख्तलिफ दीगर उमूर के ऊपर वीडियोस करना शुरू कर दिए हैं, जो उनका हक़ है। वो समझती हैं कि उनकी प्रायोरिटी में वो वीडियोस बनती हैं तो अच्छा कर रही हैं, वो वीडियोस कर रही हैं। लेकिन और दूसरे हजरात जो कि लाहौर में भी हैं, बुशरा शकील साहिबा या रावलपिंडी इस्लामाबाद में शाहिद सकलैन साहब, या फिर यहाँ कराची में शाहिद हुसैन साहब, मुमताज़ जमाली साहब, हमारा अपना न्यूज़ 360 नजम जहरा साहिबा, जिस किसी को भी ले लें वो आज भी उस मौक़िफ़ पर कायम है और डटा हुआ है कि दुरुस्त जो मौक़िफ़ है वो मेहदी अली काज़मी साहब का है। लेकिन गुमराह कुन प्रोपेगेंडा अब ये है कि उन यूट्यूबर्स से बदज़न किया जाए मेहदी अली काज़मी साहब को, जो कि उनकी हिमायत कर रहे हैं, उनके मौक़िफ़ की हिमायत कर रहे हैं और उसूली बात की हिमायत कर रहे हैं कि वो उस बच्ची को अपने घर अपने वालिदैन के पास होना चाहिए। मैं अपने तौर पर ये ज़रूर कह सकता हूँ कि हम न्यूज़ 360 क्यों समझते हैं कि मेहदी अली काज़मी साहब का मौक़िफ़ दुरुस्त है। हमारी कोई भी रिश्तेदारी मेहदी अली काज़मी साहब से नहीं है, आज तक एक मुलाकात नहीं हुई है, लेकिन हमारा मौक़िफ़ ये उसूली है कि किसी भी बच्ची को वरगला कर, चाहे उसकी
اس کی عمر کوئی بھی ہو اس کو ورگلا کر اگر آپ لے کر کے جائیں گے اور اس سے شادی کا ڈرامہ رچائیں گے اور بعد ازاں یہ بات سامنے آ جائے گی کہ آپ کے تانے بانے ایک سیکشول ٹریفکنگ کے نیٹ ورک سے ملتے ہیں تو ہم اس کی مخالفت کریں گے۔ یہاں تو کیس یہ ہے کہ بچی کم عمر ہے، نابالغ ہے، یہ بالکل ثابت شدہ بات ہے، اس کی میڈیکل رپورٹس بتاتی ہیں کہ وہ نابالغ ہے، اسے ورغلا کر شادی کا جھانسا دے کر محبت کی جھوٹی پینگیں بڑھا کر اسے لے جایا گیا ہے، اس کو زد و کوب کیا گیا ہے، اس کو ذہنی تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، اس کے اوپر ریپ کے چارجز ہیں ملزمان کے اوپر۔ ایسے میں کون عزیز شعور آدمی ایسے گینگ کی حمایت کرے گا، ایسے لوگوں کی حمایت کرے گا؟ وہ چہرے سے کتنے بھی معصوم لگتے ہوں، وہ اپنی قسمہ پرسی کسی بھی طرح کی بیان کرتے ہوں، وہ کسی بھی طرح اپنی جو ہے وہ غربت کا رونا روئیں، لیکن غریب ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جرم کریں، آپ جرائم میں ملوث ہوں۔ یہ ہے معاملہ جس کی وجہ سے کم از کم نیوز 360 اس میٹر کو لے کر کے چلتا ہے۔ اور اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل درست بات ہے جو ہم سمجھ رہے ہیں، تو ظاہر ہے یہ موقف مہدی علی کاظمی صاحب کا ہے۔ کل مہدی علی کاظمی نہیں ہوں گے، کوئی XYZ ہوگا، اس کی بیٹی کے ساتھ بھی کوئی ایسا کرے گا تو ظاہر ہے پھر ہمارا موقف بھی اس میں بھی یہی ہوگا جو اس وقت ہے۔ یہ کہنا کہ یوٹیوبرز کسی وجہ سے پھر گئے ہیں، وہ ظہیر کے حامی ہو گئے ہیں، وہ شبیر کے حامی ہو گئے ہیں، وہ نور بی بی کی جو صورتحال ہے اس کو دیکھ کر کے تھوڑے سے ان کی طرف نرم گوشہ پیدا ہو گیا ہے، یہ انتہائی بہت بڑی ڈس انفارمیشن ہے اور اس کیس کو بگاڑنے کی صورتحال ہے۔ میری تو امید یہ ہے کہ جو بھی یوٹیوبرز مہدی علی کاظمی صاحب کے موقف کی تائید کرتے ہیں وہ اس ڈس انفارمیشن کا جواب دیں گے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے۔ جس طرح کی ڈس انفارمیشن پھیلائی گئی ہے کہ یوٹیوبرز بھاگ گئے ہیں، یوٹیوبرز اب ان کے اوپر شاید یہ حقیقت آشکار ہو گئی ہے کہ ظہیر کے ساتھ بہت برا ہو رہا ہے، ظہیر ایک غریب کا بچہ ہے، اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ظہیر اگر غریب کا بچہ ہے تو غریب کے بچے کو یہ کسی نے حق نہیں دیا ہے کہ کسی کی بیٹی کو ورغلا کر شادی کا جھانسا دے کر اس کو ایک صوبے سے دوسرے صوبے پار کر لیا جائے اور پھر ایک ایسے گینگ کے آگے پھینک دیا جائے جو کہ اسے سیکشول ٹریفکنگ کی نیت سے بیرون ملک لے جانے کی تیاری کرے۔ یہ انتہائی دردناک اور بہت ہی بھیانک اسکیم ہے جو کہ بنائی گئی ہے اور بنائی گئی تھی۔ خوشی کی بات یہ ہے کہ یہ اسکیم پکڑی گئی ہے، یہ اس وقت سے پہلے پکڑی گئی ہے جب بچی اس ملک سے نکال دی جائے۔ تو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ سارے یوٹیوبرز، وہ یوٹیوبرز جو مہدی علی کاظمی صاحب کے موقف کو درست سمجھتے ہیں، وہ فوری طور پر اس ویڈیو کا نوٹس لیں اور کوشش یہ کریں کہ اس کا جواب دیں، لاجیکل جواب دیں، کوئی جذباتیت کی ضرورت نہیں ہے، لاجیکل جواب دیں اور یہ بتائیں اس چیز کے اندر کہ جی آپ ڈس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں، ہماری کسی شخصیت سے وابستگی نہیں ہے، ہماری اس اصولی موقف سے وابستگی ہے کہ کسی بھی کم عمر بچی کو ورغلا کر سیکشول ٹریفکنگ کی نیت سے کوئی بھی کہیں لے جائے گا، ہم اس کی مخالفت کریں گے۔ امید یہ کی جانی چاہیے کہ زنیرہ ماہم صاحبہ اس ڈس انفارمیشن کمپین کو روکیں گی، وہ نہیں روکیں گی تو اتھارٹیز کو چاہیے کہ اس کو روکیں، لیکن ہمیں لگتا نہیں ہے کہ زنیرہ ماہم صاحبہ بھی باز آئیں گی اور اتھارٹیز تو ابھی تک خواب غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔